यीशु मसीह नासरी के नाम में, वो नाम जो सब नामों से आला, जिस नाम में कुव्वत और कुदरत और ताकत पाई जाती है। जीसस फैमिली की जानिब से आपकी सलामती हो। पास्टर सोहेल का सलाम कबूल कीजिए। आज की गोल्डन आयत ज़बूर की किताब उसका 34 बाब और उसकी 7 आयत से ली गई है, जहाँ पर यूँ मरकूम है, खुदावन से डरने वालों के चारों तरफ उसका फरिश्ता खैमज़न होता है और उनको बचाता है। आइए खुदा के कलाम को सुने, इसको समझें और इस पर अमल करने वाले बने, ताकि खुदावंद आपको बरकत दे और आप पर रहम करे और आपको बचा ले। आज का हमारा मौजू है खुदावंद से डरने वाले। खुदा का कलाम बताता है ज़बूर 128 और उसकी पहली 4 आयत, मुबारक है हर एक जो खुदावंद से डरता और उसकी राहों पर चलता। तू अपने हाथों की कमाई खाएगा, तू मुबारक और सादतमंद होगा। तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानिंद और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानिंद होगी। देखो, ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलेगी जो खुदावंद से डरता है। मुबारक है हर वो शख्स जो खुदावंद से डरता है, क्योंकि जो उससे डरता है वो किसी और से नहीं डरता, मगर जो उससे नहीं डरता वो सब चीज़ों से डरता है। वो बीमारियों से डरता है, वो दुखों से डरता है, वो मौत से डरता है, और यही डर उसकी ज़िंदगी की उम्र को कोताह कर देता है और वो अपनी पूरी उम्र किए बगैर इस दुनिया से चला जाता है। और खुदा का कलाम बताता है ज़बूर की किताब 115 बाब और उसकी 13 आयत, जो खुदावंद से डरते हैं, क्या छोटे क्या बड़े, वो उन सबको बरकत देगा। क्योंकि हम खुदा से डरते नहीं, इसलिए वो हमको बरकत नहीं देता और ना हमको बचाता है। हम मुसीबतों, परेशानियों, दुखों, तकलीफ़ों में फंसे रहते हैं, क्योंकि हम दानिश से खाली हैं। इसलिए हमारा खालिक हम पर रहम नहीं करता और हमारा बनाने वाला हम पर तरस नहीं खाता। जब आप उससे डरेंगे तो उसका फरिश्ता आपको बचा लेगा और आपको चारों तरफ से घेर लेगा, बल्कि खैमज़न होगा और कोई वबा और कोई बीमारी आपके नज़दीक नहीं आएगी। आज़मा कर देखें कि आपका खुदा कितना मेहरबान है। और खुदा का कलाम बताता है गिनती 14 बाब और उसकी 18 आयत, कि खुदावंद कहर करने में धीमा और शफ़क़त में गनी है। वो गुनाह और ख़ता को बख्श देता है, लेकिन मुजरिम को हरगिज़ बरी नहीं करेगा, क्योंकि वो बाप दादा के गुनाह की सज़ा उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक देता है। वो कहर करने में धीमा और शफ़क़त में गनी है। उस पर तवक्कल करें, उससे डरें, तो वो आपको बचाने की कुदरत रखता है, क्योंकि जो उससे डरते हैं उनको कुछ कमी नहीं। जब तक आदम और हवा खुदावंद से डरते रहे, वो उनको बरकत देता रहा और उनसे हर रोज़ ठंडे वक्त में मिलने आता। लेकिन जब उन्होंने खुदावंद से डरना छोड़ दिया और उसकी नाफरमानी करी, तो ना सिर्फ उसने अपने फरिश्तों को उनके पास से हटा लिया, बल्कि खुदा का कलाम बताता है पैदाइश की किताब उसका 3 बाब और उसकी 23 से 24 आयत, इसलिए खुदा ने उसको बाग़ अदन से बाहर कर दिया, ताकि वो उस ज़मीन को जिसमें से वो लिया गया था खेती करे। चुनाचे उसने आदम को निकाल दिया और बाग़ अदन के मशरिक़ की तरफ करोबियों को और चौगिर्द घूमने वाली 16 जन तलवारों को रखा, कि वो ज़मीन ज़िंदगी के दरख्त की राह की हिफाजत करें। जिस ज़मीन से वो लिया गया था, अब वो उसी को जोतता था और अपने खून पसीने की कमाई खाता था, और ज़मीन उसके लिए ऊँट कटारे उगाती थी, क्योंकि उसने खुदावंद से डरना छोड़ दिया था। अगर आप भी उससे डरना छोड़ देंगे और उसकी नाफरमानी करेंगे, तो वबाएँ, बीमारियाँ दरवाज़े पर दुबकी बैठी हैं और आपकी मुश्ताक हैं। खुदा का कलाम बताता है उर्स की सरज़मीन में अय्यूब नाम एक शख्स था। वो शख्स कामिल और रास्तबाज था और खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था, और खुदा के फरिश्ते ने उसको चारों तरफ से घेर रखा था, बल्कि उस पर खैमज़न था। अय्यूब पहला बाब और उसकी 8 से 11 आयत, खुदावंद शैतान से कहा, क्या तूने मेरे बंदा अय्यूब के हाल पर भी कुछ गौर किया? क्योंकि ज़मीन पर उसकी तरह कामिल और रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता और बदी से दूर रहता है कोई नहीं। शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया, क्या अय्यूब यूं ही खुदावंद से डरता है? क्या तूने उसके और उसके घर के गिर्द और जो कुछ उसका है उस सब के गिर्द चारों तरफ बाड़ नहीं बनाई है? तूने उसके हाथ के काम में बरकत बख्शी है
اور اس کے گلے ملک میں بڑھ گئے ہیں، پر تو ذرا اپنا ہاتھ بڑھا کر جو کچھ اس کا ہے اسے چھو ہی دے، تو کیا وہ تیرے منہ پر تیری تکفیر نہ کرے گا؟ کیونکہ ایوب خداوند سے ڈرتا، اور نہ صرف اس سے ڈرتا تھا بلکہ بدی سے بھی دور رہتا تھا۔ شیطان نے بہت کوشش کری اس کو تباہ کرنے کی، مگر نہ کر سکا۔ اس نے اس کی ساری زمین دشمنوں کے حوالے کر دی، اس کے سارے جانور اس سے چھین لیے، یہاں تک کہ اس کے 7 بیٹوں اور 3 بیٹیوں کو ہلاک کر دیا، اور اس کے سر سے پاؤں کے تلوے تک دردناک پھوڑوں سے اسے دکھ دیا۔ اس کی بیوی نے اس سے کہا، خدا کی تکفیر کر اور مر جا، مگر ایوب خداوند سے ڈرتا اور بدی سے دور رہتا تھا، اس لیے خدا نے اسے نہیں چھوڑا۔ کیونکہ جو خداوند سے ڈرتے ہیں اس کا فرشتہ چاروں طرف ان کی حفاظت کرتا ہے، بلکہ خیمہ زن ہوتا ہے اور ان کو بچاتا ہے۔ جب سیلاب آئے گا تو وہ آپ تک نہ پہنچے گا، کیونکہ وہ آپ کے چھپنے کی جگہ ہے۔ وہ آپ کو دکھوں سے بچائے گا، کیونکہ وہ آپ کی پناہ گاہ ہے، کیونکہ اس نے آپ کا فدیہ دیا ہے اور اپنے لہو کی قیمت دے کر آپ کو خریدا ہے۔ آپ بہت قیمتی ہیں، اس لیے اس کا فرشتہ آپ کے چاروں طرف ہے اور خیمہ زن ہے اور آپ کو بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور خدا کا کلام بتاتا ہے، زبور 91 اس کی 10 سے 12 آیت، اور کوئی وبا تیرے خیمے کے نزدیک نہ پہنچے گی، کیونکہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ تیری سب راہوں میں تیری حفاظت کریں۔ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ کیونکہ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سائے میں سکونت کرے گا۔ پھر یہ وبائیں ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، بلکہ وہ ہمارے نزدیک بھی نہیں آ سکتی۔ ہمارے ارد گرد 1000 گر جائیں گے، بلکہ ہمارے دائنے ہاتھ کی طرف 10,000، مگر وہ ہمیں کچھ ضرر نہیں پہنچا سکتی، کیونکہ ہمارا فدیہ دینے والا زندہ ہے، جس سے ہم اس لیے اگر ہمارا گزر موت کے سائے کی وادی سے بھی ہو تو ہمیں کچھ ڈر نہیں، کیونکہ ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے۔ کیونکہ خدا کے راز کو وہی جانتے ہیں جو اس سے ڈرتے ہیں۔ پھر موت کے سائے کی وادی سے ہمیں ڈر نہیں لگے گا، کیونکہ ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے اور اس کا فرشتہ ہمارے چاروں طرف خیمہ زن ہے اور ہمیں بچاتا ہے۔ اور خدا کا کلام بتاتا ہے، زبور 111 اور اس کی 5 آیت، اور ان کو جو اس سے ڈرتے ہیں خوراک دیتا اور اپنے عہد کو ہمیشہ یاد رکھتا ہے۔ جب آپ اس سے ڈریں گے تو وہ آپ کو خوراک مہیا کرے گا، آپ کو دکھوں، مصیبتوں، بیماریوں اور پریشانیوں سے بچائے گا، اور اپنے عہد کو جو اس نے آپ کے باپ دادا سے کیا ہے ہرگز نہیں بھولے گا۔ تو پھر آئیے اس سے ڈریں اور اس کا خوف مانیں، تاکہ وہ آپ کو برکت دے اور ان لوگوں کی سی میراث بخشے جو اس کے نام سے ڈرتے ہیں۔ کیونکہ خداوند سے ڈرنے والے وہ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، خداوند ان کو برکت بخشتا ہے اور ان کو بچاتا ہے، اور اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ ان کی سب راہوں میں ان کی حفاظت کریں اور ان کے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس نہ لگے۔ اس لیے ان کا فرشتہ ان کے چاروں طرف خیمہ زن ہے اور ان کو بچاتا ہے۔ تو پھر آئیے میرے ساتھ مل کر دعا کریں۔ خداوند میں تیرا شکر اور تیرے نام کی ستائش کرتا ہوں کہ تو نے آج مجھ سے کلام کرا ہے، بس مجھے یہ فضل بخش دے کہ میں تجھ سے ڈرتا رہوں، اور نہ صرف میں ڈرتا رہوں بلکہ میری اولاد اور میری آنے والی اولاد کی نسلوں کو بھی خداوند تو برکت دے، اور تیرا فرشتہ میرے چاروں طرف خداوند خیمہ زن ہو اور مجھے بچائے مصیبتوں سے، دکھوں سے، تکلیفوں سے، وباؤں سے۔ یسوع مسیح ناصری کے نام میں سن اور بخش دے، آمین۔